अस्सलाम वालेकुम, आप सुन रहे हैं द रिफत शो और मैं हूं आपका होस्ट हैदर रिफत। आज के पॉडकास्ट में मैंने जिनको दावत दी है, ही इज़ हमजा रिफत। ही इज़ अ कॉलमनिस्ट फॉर CGTN, चाइना ग्लोबल टेलीविजन नेटवर्क एंड अ फॉर्मर ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट। थैंक यू सो मच हमजा फॉर जॉइनिंग मी। वेलकम, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। नॉट एट ऑल। आज का जो टॉपिक है विच इज़ अंडर डिस्कशन, इट इज़ रिलेटेड टू द इस्लामिक क्लेरिक, वेरी रिनाउंड इन पाकिस्तान एंड अराउंड द वर्ल्ड, मौलाना तारिक जमील साहब। उन्होंने पाकिस्तानी मीडिया के बारे में कहा था कि एंड ऑल्सो द फॉरन मीडिया, दैट दे आर बेसिकली टेलिंग लाइज। और ये कोई झूठ नहीं बोल रहे, क्योंकि पाकिस्तान में COVID-19 के जो केसेस हैं, दे आर बीइंग लार्जली मिस रिपोर्टेड। देखिए, लैक ऑफ एडिक्वेट टेस्टिंग है, नॉलेज भी नहीं है सही तरह सब्जेक्ट पे, और इनएबिलिटी टू गैदर डेटा होलिस्टिकली फ्रॉम दोज एरियाज जहां पे कोविड पॉजिटिव केसेस रिपोर्ट हुए हैं लेकिन टैली में ऐड नहीं किए गए, या तो प्रोबिंग उनकी नहीं हुई। और मौलाना तारिक जमील ने भी यही सिमिलर फैक्ट हमें हमारे सामने लेके आए हैं, उनकी राय है। हामिद मीर जो हैं, ही इज़ अ रिनाउंड जर्नलिस्ट इन पाकिस्तान, उनने अपने शो पे उनको बहुत ब्लंटली बीरेट किया था मौलाना तारिक जमील साहब को, बाय डिगिंग अप हिज पास्ट एंड ड्रॉइंग अ कोरिलेशन बिटवीन PMLN एंड इमरान खान। सो दैट इटसेल्फ कंफर्म्स द प्रैक्टिस ऑफ पोर जर्नलिज्म, डोंट यू थिंक? Thank you very much, Heather, for having me on the show. I completely endorse your viewpoint regarding the fact that, first of all, you should never berate anybody for expressing his or her opinion on national television. I think ये एक बहुत ही poor practice है जो बदकिस्मती से हमारी सहाफत की community के अंदर या सहाफ़ियों की community के अंदर आपको ये एक चीज़ नज़र आ रही है कि जब तनकीद का निशाना आपकी तरफ आता है तो आप इनसिक्योर हो जाते हैं और आप दूसरे शख्स को जो है आप बिलिटल करने की कोशिश करते हैं। कोरोना वायरस की आपने बात की, देखिए मिस रिपोर्टिंग सारी दुनिया में हो रही है, पाकिस्तान इज़ नो एक्सेप्शन। हमें ये नहीं समझना चाहिए कि हम कोई बड़े एक्सेप्शनल लोग हैं जहाँ पे फैक्ट बेस्ड रिपोर्टिंग हो रही है। अपकमिंग केसेस हैं, टेस्टिंग बहुत सारे इलाकों के अंदर नहीं हो रही, हमारी कैपेसिटी भी काफ़ी हद तक कॉम्प्रोमाइज्ड है, और इसकी बुनियाद के ऊपर बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कि आप ये कहें कि मीडिया इज़ डूइंग अ फैंटास्टिक जॉब। मीडिया अक्रॉस द वर्ल्ड इज़ नॉट डूइंग अ फैंटास्टिक जॉब, लेट्स बी वेरी ऑनेस्ट। तो हमारे यहाँ भी ये एक तसव्वुर पाया जा रहा है। अब पहली बात ये, तो आप देखें कि वो कौन से प्लेटफॉर्म के ऊपर मौलाना तारिक जमील साहब ने ये बात की। उन्होंने एक ये तब बात की जब सोसाइटी के अंदर हमानगी पैदा करने की हम लोग कोशिश कर रहे हैं, या प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब भी वहाँ पे थे, तो बेसिक बात यही हो रही थी कि हमने किस तरह से इस कोरोना वायरस के पेंडेमिक को, खास तौर पे रमजान जैसे मुबारक महीने के अंदर, हमने इसको किस तरह से टैकल करना है। तो उस प्लेटफॉर्म में हर शख्स को अपनी राय देने का हक है। मौलाना तारिक जमील साहब की जहां तक मैं जानता हूं, आई थिंक मेनी पीपल वुड एक्चुअली एंडोर्स माय व्यू, पीपल बीइंग सिटीजंस ऑफ पाकिस्तान, इज अ वेरी रिस्पेक्टेड इस्लामिक स्कॉलर। ही इज बिलीव्ड इन ब्रिजिंग द शिया सुन्नी डिवाइड, ही बिलीव्स इन रिफ्रेनिंग फ्रॉम सेक्टेरियनिज्म, believes in peace, prosperity, commitment towards God, and at the same time unhone hamesha ye baat ki hai ke kirdar ke upar unhone kafi had tak zor diya, bade hi padhe likhe mashallah se bahut hi zyada ehtram के जो है एहतराम के साथ उनका नाम लिया जाता है। अगर उन्होंने ये बात की है कि मीडिया को झूठ बोलने से परहेज करना चाहिए या मीडिया झूठ बोल रहा है, तो वो उनकी अपनी एक राय है। ये जो हमारे यहाँ सहाफी ये कहते हैं कि आजादी राय होनी चाहिए और सिटीजंस हैव द राइट टू एक्सप्रेस देमसेल्व्स, यही वो सहाफी हैं जब मीर शकील उर रहमान के खिलाफ अगर कोई कार्रवाई करती है, हमारी जो अथॉरिटीज कार्रवाई करते हैं, वो कहते हैं कि जी आजादी राय को आप जो है ना मजल आउट करना चाह रहे हैं, या आप उसको बेसिकली जो है ना आप खत्म करना चाह रहे हैं। तो अब ये आजादी राय तो थी जब उन्होंने आपको तनकीद का निशाना बनाया, तो क्या वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको बिरेट या बिलिटल किया गया है? दिस इज सिंपली नॉट राइट, एंड इट इज यू नो रिफ्लेक्टिव ऑफ द माइंडसेट दैट इज एग्जिस्टिंग इन सम क्वार्टर्स इन द जर्नलिस्टिक कम्युनिटी इन पाकिस्तान। आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी जो मीडिया रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, इंक्लूडिंग जर्नलिस्ट, प्रोड्यूसर्स एंड अदर नोटेबल फिगर्स, they can really not take constructive criticism for misreporting and also basically towing the line of certain political parties and other affiliations, kyunki ye bhi sari cheeze jo hain they add up and contribute to this very dialogue? dekhen agar aapne sahafat karni hai na, aapko tanqeed bhi sunni padegi. This is something that our anchors, our journalists, our reporters don't necessarily understand. हमारे यहाँ एक कल्चर बना हुआ है कि मतलब वी बोरो सिग्निफिकेंटली फ्रॉम आवर कंट्री, यू नो आवर नेबरिंग कंट्री इंडिया, वहाँ पे तो
صحافت کی کافی بری حالت ہے ان ٹرمز آف سینسیشنلزم اینڈ ایوری تھنگ. وی آلسو بورو فرام سرٹن سیگمنٹس ان دی یونائٹڈ اسٹیٹس میڈیا. بات یہ ہے کہ آپ کو تنقید آپ کو سننے بھی پڑے گی, اور تنقید کا اگر آپ نے ریبٹل دینا ہے تو آپ فیکٹس کی بنیاد کے اوپر. اگر تو ایک اسلامک کلیرک نے, وہ بھی بڑے ایک مطلب احترام کے حامل ہیں جو شخصیت نے, اگر یہ ایک بات کہی ہے کہ میڈیا کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, تو آپ ریبٹل دے دیں. آپ ریپورٹل دیں کہ نہیں مولانا طارق جمیل صاحب, یہ آپ نے بات غلط کی ہے, میڈیا جو ہے وہ مس رپورٹنگ نہیں کر رہا, یہ میرے پاس ایویڈنس ہے. ٹھیک ہے, دیٹ از ہاؤ اے کنسٹرکٹڈ ڈیبیٹ از آل اباؤٹ. یہاں پہ کیا ہو رہا ہے جی, نہیں جی انہوں نے میڈیا کے اوپر کیوں اٹیک کیا, میڈیا تو بہت اچھا کام کر رہا ہے. اچھا جی, میڈیا اگر اتنا اچھا کام کر رہا ہے, کیا وجہ ہے کہ جو ہماری نیشنل ٹیلی ہے, جو انڈیپینڈنٹ اسیسمنٹس آ رہی ہیں دنیا کے مختلف ممالک, جو واقعی فیکٹس بیسڈ رپورٹنگ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, بائس ان بائس از اے ڈفرنٹ اسٹوری, بٹ دا تھنگ از کیا وجہ ہے کہ جو نیشنل فگرز بتائے جا رہے ہیں اور جو ایکچوئل فگرز کے اندر ڈسکریپنسی اتنی زیادہ ہے. اور اگین آئی ایم ناٹ سینگ کہ یہ پاکستان کا ایک مسئلہ ہے, یہ پوری دنیا کے اندر ہے جہاں پہ مس رپورٹنگ ہو رہی ہے. تو اگر انہوں نے کہا کہ آپ کو جھوٹ بولنے سے پرہیز کرنا چاہیے, تو یہ تنقید جو ہے یہ ہماری صحافت کی کمیونٹی کو اور میڈیا کو سننی پڑے گی. We also know that Maulana Tariq Jameel has apologized for his comments made against the Pakistani media. Although mujhe nahi lagta ki unko apologize karne ki zarurat hai, unki apni zaati raaye hai, and everyone has their right to express openly their opinions, they can express them openly, aur hamari constitution ne ijazat bhi deta hai, we seldom forget that. So why is an apology not enough to make peace with everyone? Hum aur kya chahte hain ki wo, what more do we want him to say? دیکھیے ہمارے یہاں اگین اٹ بوائلز ڈاؤن ٹو مائی فرسٹ پوائنٹ کہ جس کو ہم کہتے ہیں نا فریڈم آف ایکسپریشن, یا کوئی ایسی رائے اگر کوئی شخص دیتے ہیں جو وچ از کانٹراری ٹو وٹ یو بلیو ان, اس کو برداشت نہیں کیا جاتا. اور بہت سارے ایسے ہمارے شخصیت ہیں جو بڑی کنٹروورشل باتیں کر لیتے ہیں, دین دے ڈونٹ اپالوجائز. یو نیڈ ٹو گیو ہم کریڈٹ فار اپالوجائزنگ ون ہی شوڈ ناٹ ہیو, بیکاز ہی واز اسٹیٹنگ فیکٹ. حقیقت یہ ہے کہ میڈیا کافی حد تک جھوٹ بول رہا ہے, اوپینین میکنگ ہو رہی ہے, ٹی آر پیز کی بنیاد کے اوپر میڈیا چینلز چل رہے ہیں اس ملک کے اندر. اینڈ صاف سی بات ہے کہ عام آدمی کو ہی اور شی ہیز اے ہیوج رینج ٹو چوز فرام. ٹھیک ہے, تو اٹس بیسکلی ان انڈسٹری, اور یہ ہر انڈسٹری کے اندر ہوتا ہے. میں مطلب میڈیا کو اسکوئرلی بلیم نہیں کرنا چاہیے. تو جب وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا جھوٹ بول رہا ہے, تو وہ ان کی اپنی ایک رائے ہے. اگر اب پریشر کے بنیاد کے اوپر اگر ان کو ان سے اپالوجی نکالی جا رہی ہے, بڑی افسوس کی بات ہے. ٹھیک ہے, اور دوسری بات یہ, آئی کمپلیٹلی انڈورس یور ویو, ان کو اپالوجائز نہیں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ یہ ان کی اپنی ایک رائے ہے. اینڈ اگر آپ واقعی آزادی صحافت میں بلیو کرتے ہیں, یا آزادی رائے میں بلیو کرتے ہیں, یا آپ کانسٹیٹیوشن کو کوٹ کرتے ہیں, آپ جمہوریت کو کوٹ کرتے ہیں, تو آپ کو اگر ایک ایسے شخص نے اگر ایک رائے دی ہے, تو ان کو اپالوجائز نہیں کرنا چاہیے. آپ کو وہ تنقید سننی بھی پڑے گی, اور آپ کو سننی بھی چاہیے, اور اس کا ایک کانکریٹ ریبٹل دینا چاہیے, انسٹیڈ آف پریشرائزنگ, اور یو نو انسٹیڈ آف ایکسپیکٹنگ دیٹ دا پرسن ہوز لیویڈ دیٹ الیگیشن اگینسٹ یو ہیز ٹو اپالوجائز. ویری لاسٹلی حمزہ, آئی وانٹڈ ٹو آسک یو, میں نے پرسنلی یہ چیز وٹنس کی ہے کہ کافی پاکستانیز ہیں, دے آر آئیدر فار اسلامک اسکالرز اور اگینسٹ دیم, ویری فیو پیپل ہیو اے بیلنسڈ وی پوائنٹ آن دیم, سو وٹ کین بی ڈن اباؤٹ دیٹ, کیونکہ یہ بھی کافی سوسائٹی میں فیژرز کریٹ کرتے ہیں اور کانفلکٹ کریٹ کرتے ہیں. سو وٹ از یور انڈرسٹینڈنگ آف دس ویری ایشو؟ دیکھیے اس طرح کے موضوعات کے اوپر بائنریز کے اندر دیکھنا از ویری ڈینجرس. بائنری اپروچ یہ ہوتی ہے کہ یا آپ اس پار ہیں یا آپ اس پار ہیں. اس میں آپ نے بالکل صحیح کہا کہ پاکستان کے اندر ایک ڈیوائڈ نظر آ رہا ہے, جہاں پہ آپ کو ایک سو کالڈ لبرل طبقہ ہے, جو مذہب کے حوالے سے یا کوئی ٹریڈیشنز کے حوالے سے کوئی بھی بات سننا نہیں چاہتا, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اینڈ دی انٹرسٹنگ تھنگ اباؤٹ دس اسپیسیفک طبقہ از دا فیکٹ کہ دے اسپیک اباؤٹ فریڈم آف ایکسپریشن, وہ آزادی کی رائے کے بارے میں بات کرتے ہیں, بٹ جب ان کے اوپر تنقید آتی ہے دن دے گیٹ ایجیٹیٹڈ. وہ کہتے ہیں کہ ان کو غصہ چڑھتا ہے, وہ پھر ریبٹلز ایشو کرتے ہیں, اور پھر پرسنل اٹیکس بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک وہ طبقہ, اور میں لبرلزم از ناٹ نیسسرلی اے بیڈ تھنگ, میرے خیال سے اس کو سیوڈو لبرلزم کہنا زیادہ مناسب ہوگا. اگر ہم آ جاتے ہیں جو دوسرا طبقہ ہے, وہ ہے ایک ایسا طبقہ جو کہتا ہے کہ ہم بہت ہی زیادہ, ہماری اپنی ایک رائے ہے,
और वो मजहब को भी कोट करते हैं, वो कहते हैं कि इस राय से आप हटके दूसरी राय को हम टॉलरेट नहीं करेंगे। तो ये एक टू एक्सट्रीम्स आपको हमारी सोसाइटी के अंदर नजर आते हैं। अब इसको ब्रिज कैसे करना है, अगर आपने एक बैलेंस्ड अप्रोच लेके आनी है तो आपको जो मॉडरेट्स हैं ऑन बोथ साइड्स उनको मिला के आपको एक इन्फॉर्म्ड पढ़े लिखे तरीके से आपको डिस्कशंस करनी चाहिए, जहां पे बिल्कुल आपको एक बैलेंस्ड अप्रोच नजर आए कि ठीक है मौलाना तारिक जमील साहब ने अगर ये बात की, उनकी आजादी राय है, हामिद मीर साहब को चाहिए था कि वो एक, या ABCD कोई भी सहाफी को चाहिए था कि वो उनका एक रिबटल दे फैक्ट्स की बुनियाद के ऊपर, ठीक है ना। ये हैव अ जो सिविल हैव अ डिस्कोर्स सिविल बेसिकली, डिस्कोर्स, बिल्कुल मसला ये है कि जब जातियात के ऊपर हम लोग आ जाते हैं एंड टेंशंस गेट इन्फ्लेम्ड एंड जिसको हम कहते हैं कि तनाव जो है एक एनवायरनमेंट का वो बढ़ जाता है, उससे फिर हम ऐसे स्टेटमेंट्स इशू करते हैं जो फैक्ट्स के ऊपर नहीं होती, वो फिर पर्सनल अटैक्स के ऊपर आना शुरू हो जाता है। मेरे जो आखिरी कमेंट ये है कि पाकिस्तान की सोसाइटी अभी इमर्ज कर रही है, हमारी जो सहाफत की सहाफियों की जो कम्युनिटी है वो अभी तक इतनी मच्योर नहीं हुई, बदकिस्मती से हमारे यहाँ जो कुछ सेगमेंट्स हैं हमारी क्लर्जी के अंदर वो भी मच्योर नहीं हुए, एंड ये जो केओस हमें अपनी सोसाइटी के अंदर नजर आता है, ये इसका एक रिफ्लेक्शन आपको उन पावर सर्कल्स के अंदर भी नजर आता है व्हिच इज बेस्ड ऑन दीज टू बाइनरीज ऑफ द फार राइट एंड द यू नो नॉट द फार लेफ्ट बट यू कुड से द फार लिबरल तबका। तो जरूरी ये है कि उसको ब्रिज करने के लिए वी नीड टू इंश्योर दैट द मॉडरेट्स आर गिवन अ लार्जर रोल इन द डिस्कोर्स, जो अभी तक अनफॉर्चुनेटली हमें नजर नहीं आ रहा। Great. Thank you so much, Hamza. It was a pleasure having you. You're That is welcome. all for now. Stay tuned for more on my official YouTube channel and Facebook page. Until then, take care. Allah Hafiz.